अस्सलाम वालेकुम वरहमतुल्लाहि वबरकातुहू। व्यूअर्स, हकीम चौधरी अब्बास अली अल अब्बास मशरक दवाखाने से आपसे मुखातब हूँ। मेवा आम चीज़ है और हर वक्त लोग किसी न किसी खाने में और किसी तरीके से इसको इस्तेमाल करने में लाते रहते हैं। ये अंगूर से बनता है और हर आदमी अंगूर से मेवा नहीं बना सकता। ये वही लोग मेवा तैयार कर सकते हैं, बना सकते हैं जिनके यहाँ अंगूर पैदा होता है, अंगूर की पैदावार होती है। अंगूर की काश्त जो लोग करते हैं उन्होंने बड़े एक्सपर्ट लोग रखे होते हैं या ख़ुद भी एक्सपर्ट होते हैं, ये मेवा बनाते हैं। बहरहाल मेवे की दो तासीरात हैं, गर्म और तर। याद रखिए, हर जड़ी बूटी, हर फल, इसकी दो तासीरात हैं अल्लाह करीम ने रखी हुई है, गर्म, सर्द, तर और खुश्क। इन चारों में से दो खासियतें, दो तासरात हर फल में होते हैं, हर बूटी में होते हैं। तो इसमें भी दो असर हैं, एक गर्म है और ये तर भी है, यानी खुश्क नहीं है। गर्मी इसमें दो और तरी इसमें दो है। हुक्मा साहबान ने इनकी दर्जा बंदी कर दी है और वो आज तक चली आ रही है और चली रहेगी इंशाल्लाह। मेवा फर वही है जिसको मोटा ताज़ा करता है, मुकव्वी है, बदन को कुव्वत देता है। मुकव्वी दिमाग है, दिमाग को कुव्वत देता है। मुकव्वी बसर है, आँखों को ताकत देता है। जो लोग चाहते हैं कि हम बहुत सेहतमंद हो जाएं, मोटे ताज़े हो जाएं, लेकिन पेट भी बड़ा ना हो, तो मैं इस मेवे का एक नुस्खा बताता हूँ खाने का कि सूजी 1 पाव ले लें, बेसन 1 पाव ले लें, इनको बिरयानी कर लें। देसी घी मिल जाए ठीक है, जैतून का मिल जाए, कोई भी तेल मिल जाए। ये बहरहाल अब इसको इतना बिरयानी कर रहे हैं कि जले ना और कच्चा भी ना रहे। फिर पानी के बजाय दूध में इसका हलवा तैयार करना है, थोड़ी सी चीनी डाल लें। अब इसमें आपने 1.5 पाव साफ शफाफ धोकर मेवा और की डंडियाँ उतार कर वो डाल दें। खूब हल करें। हलवा ऐसा हो कि ना गाढ़ा हो ना पतला हो, दरमियाना सा हो। रख लें, फ्रिज में रख लें। वैसे ख़राब नहीं होता, लेकिन अगर जिनके घर फ्रिज है तो ये खा लें। हस्बे मंशा जितना मर्ज़ी खाएं, ये नहीं 2 चम्मच 3 चम्मच 4 चम्मच, जितना आपकी तबीयत चाहे आप खाएं। तो ये जो मैंने 3-4 अमराज बताई उनमें ये बेहतरीन चीज़ है। सर दर्द वाले इसको खाएं, जिनकी हड्डियों में दर्द होता है, जिसमें थकावट है, कमज़ोरी है, नकाहत है, थकान रहती है, थोड़ा सा काम कर लिया, बीवी है यानी कि औरत है, मर्द है, बाबा बूढ़ा है, थक जाता है, वो ये हलवा इस्तेमाल करे खाओ। ये मुकव्वी बाइस कदर है। इसकी कई मिसालें मेरे पास हैं। एक बाबा जी आए, 55 से ऊपर थे, कहने लगे जी मुझे ये है कि मैं जवान होना चाहता हूँ, अंदरूनी बैरूनी नॉर्मल। मैंने घी दूध नहीं खाना। मैंने कहा अच्छा। मैंने कहा जी चने काले भुने हुए ले लें, उनके छिलके नहीं उतार लें, आधा किलो ले लें, आधा किलो मेवा ले लें और सारा दिन थोड़ा थोड़ा खाते रहें। कम से कम आप 1 पाव के करीब दोनों चीज़ें खानी आपने, मेवा भी और चने भी 1 पाव खाने हैं। उसके बाद दूध पी लिया करें सुबह को शाम को 2-2 3 मुठ। कुछ दिनों के बाद यानी कम से कम 1 माह के बाद मेरे पास आए, कहने लगे कि आगे जो बात है वो मैं सच्ची करने लगा फिर भी, क्योंकि ये बहुत से लोग सुनते हैं मेरी बस्तूरात। वो कहने लगे जी मैंने अपने बेटों को बोला है कि आपकी अम्मा फौत हो गई है, मैं शादी करना चाहता हूँ। तो बाबा जी चुस्त से हो गए, कहने मुझे कोई दर्द नहीं हड्डियों में, पहले थकान थी, थकावट थी, बुरा हाल था, तो अब मैं हर तरह से फिट हूँ। अल्लाह करीम ने मुझे आपके नुस्खे से, ये चीज़ें खाने से, 2 ही तो चीज़ें अल्लाह करीम ने मुझे सेहत दी है, शिफा दी है। आप एक और काम करें, मेवा थोड़ा सा ले लें, 1 मुट्ठ मेवा ले लें, इसको साफ शफाफ करके पानी में भिगो दें। सुबह को भिगोएंगे तो शाम को इसका ऊपर वाला ज़लाल ले लें। ज़लाल कहते हैं ऊपर वाला पानी, आस्ता से उतार लें, वो पी लें।
اس کے بہت ہی فوائد ہیں۔ اسی میوے میں اور پانی ڈال لیں، 1 گلاس پڑا رہے گا، ہلانا نہیں ہے۔ صبح کے وقت اسی طرح اس سے اوپر والا زلال لے لیں، پانی پی لیں۔ اگر دل چاہے تو تیسری دفعہ کر لیں، پھر وہ جو ہے میوہ بچا ہوا وہ کھا لیں۔ اسی طرح 2 دفعہ یا 3 دفعہ ایک میوے پر سے زلال لینا ہے آپ نے، وہ پی لیا کر رہے ہیں۔ یہ چھوٹا سا نسخہ ہے، ہزاروں نسخوں پر باری ہے۔ شوگر والوں کے لیے تو ٹھیک نہیں ہے، باقی تمام جہان کی بیماریوں کے لیے یہ ٹھیک ہے۔ قبض کو دور کرے گا، ملین تباہ ہے، پیٹ کو نرم کرے گا، قبض کو دور کرے گا، مینائی کو تیز کرے گا، سر درد کو ٹھیک کرے گا اور گرمی دور کرے گا۔ گرمیوں کے موسم میں یہ زلال لیں گے، پیئیں گے تو گرمی کو دور کرے گا۔ اگر سردیوں میں لیں گے تو یہ سرد نہیں ہے، یہ سردیوں میں بھی اسی طرح آپ کر لیں تو انشاءاللہ آپ کو فائدہ ہوتا جائے گا اس زلال سے بہت ہی اعلیٰ۔ ایک اور اس کا میں بتاتا ہوں، 125 گرام یا 200 گرام عام میوہ لینے، صاف شفاف کر کے، پانی سے صاف کر کے، اس میں 1 کلو پانی ڈالیں۔ جب تقریباً آدھا کلو پانی رہ جائے، 1 کلو میں سے آدھا کلو پانی رہ جائے، اس میں کوئی چیز آپ نے نہیں ملانی، اس کو آپ نے نیم گرم چسکی پینا ہے۔ تو یہ تہا کی سر درد جو ہے وہ کئی سالوں سے، کئی مہینوں سے، یقین جانیے 1 دن میں ٹھیک ہو جائے گی۔ آپ 2 دفعہ پیئیں گے تو سر درد کا بیڑا غرق ہو جائے گا، آئندہ آپ کے پاس سر درد نہیں آئیں گی، کیونکہ یہ مقوی دماغ ہے، دماغ کو قوت دیتا ہے۔ کچھ دن یہ لگاتار کریں، کتابیں آپ پڑھ لیں گے، آپ کا سر درد نہیں ہوگا، آنکھیں نہیں تھکیں گی، تھکان نہیں ہوگی۔ حاملہ عورت بڑی احتیاط سے یہ 5-7 دانے صبح کو، 5-7 دانے شام کو کھا لیا کریں بغیر پانی کے، دودھ کے۔ اگر پانی پینا ہے، دودھ پینی ہے، چائے پینی تو پی لیں، اس سے زیادہ نہ لیں۔ بچہ انتہائی موٹا تازہ خوبصورت گورا چٹا ہوگا، صحت مند ہوگا، یہ شرطیہ بات میں آپ کو کہہ رہا ہوں۔ اللہ کریم سب کو شفا دے، رحم کرے۔ تو ایک میں حدیث مبارک کا مفہوم نچوڑ بتاتا ہوں کہ نبی کریم صلی اللہ علیہ وسلم کا ارشاد مبارک ہے کہ جب آپ کو کوئی مصیبت پہنچے، پریشانی ہو تو اذان کا انتظار کیا کرو۔ جب اذان ہو غور سے سنو اور ساتھ ساتھ وہی الفاظ دہراؤ جو مؤذن کہتا ہے۔ جب مؤذن کہتا ہے حی علی الصلاۃ تو بولو لا حول ولا قوۃ الا باللہ 2 دفعہ، پھر کہتا ہے حی علی الفلاح، اس وقت بھی آپ نے دونوں بار کہنا ہے لا حول ولا قوۃ الا باللہ۔ اختتام اذان پر ایک دعا ہے اذان کی، وہ آپ پڑھ لیں، نہیں آتی بسم اللہ درود شریف پڑھ کے دعا کریں، اللہ کریم آپ کی وہ مصیبت دور کرے گا، یہ حاجت پوری کرے گا۔ یہ مجرب عمل ہے جو نبی کریم صلی اللہ علیہ وآلہ وسلم نے ارشاد فرمایا ہے۔ والسلام علیکم ورحمۃ اللہ وبرکاتہ۔ اللہ حافظ۔